बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो हाजिर हैं पाक 522 के लेक्चर नंबर 2 के साथ। लेक्चर नंबर 1 हमने कंप्लीट कर दिया है, लेक्चर नंबर 2 के साथ हाजिर हैं। तो अगर आप हमारे चैनल 5 मैथमेटिक्स पर न्यू हैं तो प्लीज़ इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारी वीडियोस और लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो इसको दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, और अगर कोई मसला परेशानी है तो हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर। इसमें हमारे पास जो टॉपिक होगा वो होगा डिक्लाइन ऑफ मुस्लिम्स इन सब कंटिनेंट एंड वार ऑफ 1857, यानी कि बरसगीर में जो मुसलमानों का जवाल था और जंग आज़ादी जो 1857 में लड़ी गई थी उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। दो पार्ट्स होंगे इस लेक्चर के। सबसे पहले हम मुसलमानों का जवाल पढ़ेंगे, फिर 1857 की जंग आज़ादी के बारे में पढ़ेंगे। तो पार्ट 1 है कि डिक्लाइन ऑफ मुस्लिम्स इन सब कॉन्टिनेंट। तो जो मुसलमान थे उन्होंने तकरीबन 3 से ज़्यादा सदियों तक मुग़लों ने जो है वो बरसगीर पर हुकूमत की। However, आफ्टर द डेथ ऑफ औरंगज़ेब आलमगीर इन 1707, और जब औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात हुई 1707 में, तो उसके बाद जो मुग़ल हुक्मरान थे वो अंदरूनी और बैरूनी दबाव की वजह से कमज़ोर हो गए, लीडिंग टू द एवेंचुअल डाउनफॉल ऑफ मुस्लिम पॉलिटिकल पावर, जिसकी वजह से जो मुसलमानों की सियासी पावर थी वो ज़वाल का शिकार हो गई। अब हम कुछ रीजंस पढ़ते हैं कि जो मुग़लों की जो हुकूमत थी वो क्यों ज़वाल का शिकार हुई। इसमें जो सबसे पहला पॉइंट है, वीक सक्सेसर्स ऑफ मुगल्स। आफ्टर औरंगजेब, रूलर्स लाइक बहादुर शाह वन एंड अदर्स वर नॉट कैपेबल एडमिनिस्ट्रेटर्स। तो जब औरंगजेब की 1707 में वफात हो गई तो बादशाह जैसे कि बहादुर शाह वन जो था वो कोई काबिल हुक्मरान नहीं था, वो हुकूमत के काबिल ही नहीं था। दे लैक्ड मिलिट्री स्किल्स एंड पॉलिटिकल विजन। उनके पास कोई भी जंगी महारत या कोई सियासी नज़रिया नहीं था। रॉयल कोर्ट बिकम अ प्लेस ऑफ लग्जरी एंड कॉन्स्पिरेसीज रादर दैन गवर्नेंस। तो जो शाही महल था वो अय्याशी का कोई अड्डा बन गया था, और दूसरा जो हुकूमत थी वो जो था वो पेचीदगियों का शिकार हो गई थी, यानी कि उसमें जो बैरूनी साजिशें वगैरह होना स्टार्ट हो गई थी। नोबल्स स्टार्टेड इंटरफेयरिंग इन स्टेट मैटर्स, और जो अमीर लोग थे, जो असर और सूख वाले लोग थे, उन्होंने भी रियासत के मामलात में इंटरफेयर करना शुरू कर दिया, मुदाखलत करनी शुरू कर दी। अब इस चीज़ का इम्पैक्ट क्या पड़ा? इम्पैक्ट ये हुआ कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी, जिसको हम मरकज़ी हुकूमत कहते हैं, वो कमज़ोर हो गई, और जो सूबे थे उन्होंने अपना आज़ादाना हुकूमत करना शुरू कर दी। कुछ जिसका जो जी चाहा जिस सूबे का उन्होंने वो अपने काम करने शुरू कर दिया, यानी कि मरकज़ी हुकूमत का असर जो है वो सूबों पर बहुत कम हो गया। रीज़न 2 है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, यानी कि जो सियासी तौर पर जो इंस्टेबिलिटी यानी सियासी गैर मतवाजन जो है वो हमारे पास दूसरी रीज़न है, यानी कि सियासी तौर पर जो मुग़लों की जो पॉलिसीज़ थी वो स्टेबल नहीं थी। देयर वाज नो प्रॉपर सिस्टम ऑफ सक्सेशन। तो जब भी कोई मुग़ल बादशाह मरता था तो उसके बाद जो तख्त के लिए जो बंदा नामज़द होना था उसके लिए कोई प्रॉपर सिस्टम नहीं था, कोई कानून नहीं था, जिसकी वजह से जो तख्तो ताज के लिए जो थी वो जंगें होना स्टार्ट हो जाती थी। ब्रदर्स फाट अगेंस्ट ईच अदर फॉर पावर। तो जो भाई अपने भाई से ही जो है तख्तो ताज के लिए जंग करना स्टार्ट कर देता था। प्रोवेंशियल गवर्नर्स नवाब्स बिकेम इंडिपेंडेंट रूलर्स। तो मैंने आपको बताया था कि जिस तरह जो सूबे थे उन्होंने अपनी जो थी वो अपनी अलहदा ही हुकूमत स्टार्ट कर दी थी। तो जो प्रोवेंशियल गवर्नर जो कि सूबाई गवर्नर होते थे, जिनको नवाब भी बोलते थे, वो आज़ाद हुक्मरान बन गए। जिस तरह के बंगाल और ओध के जो सूबे थे उन्होंने अपनी हुक्मरानी स्टार्ट कर दी, मरकज़ी हुकूमत जो थी उसको उन्होंने पसे पुश्त डाल दिया, यानी कि जो उनके आर्डर्स होते थे वही चलते थे, मरकज़ी हुकूमत का कोई कंट्रोल नहीं था वहाँ पे। द एम्पायर लॉस्ट ओवर कंट्रोल ओवर डिस्टेंट रीजन्स। तो जो मरकज़ी हुकूमत से दूर इलाके थे, ठीक है, जो ज़्यादा फासले पर थे, वहाँ पे जो था उनका निज़ाम जो था वो कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो गया मरकज़ी हुकूमत के लिए। तो इसका जो इम्पैक्ट पड़ा, इम्पैक्ट ये हुआ कि डिसयूनिटी वीकन द एम्पायर एंड मेड इज़ ईजियर फॉर एनिमीज टू कंट्रोल। तो इस चीज़ का इम्पैक्ट ये हुआ कि जो हमारी हुकूमत थी मुग़लों की वो कमज़ोर हो गई, मुतहद नहीं होने मुतहद ना होने की वजह से जो है वो कमज़ोर हो गई, और जो दुश्मन थे उन्होंने हुकूमत पर काबू पाना उनके लिए आसान हो गया। थर्ड रीज़न ये है कि राइज ऑफ रीजनल पावर्स।
एज मुगल अथॉरिटी वीकेंड अदर ग्रुप्स बिकेम पावरफुल। तो जैसा कि आपको पता है कि जब मरकजी हुकूमत यानी कि मुगलों की जो अथॉरिटी थी वो कमज़ोर हो गई, तो जो दूसरे ग्रुप्स थे वो पावरफुल पावरफुल हो गए यानी ताकतवर हो गए। तो जिस तरह के मैं आपको मिसाल दे सकता हूँ कि जो मराठी थे, दक्कन के सूबे में जो मराठी ग्रुप था वो जो है वो ज़्यादा पावरफुल हो गया। इसी तरह जो पंजाब में जो सिख थे उन्होंने भी जो है वो ताकत हासिल कर ली थी। किसके अंडर? महाराजा रंजीत सिंह जो थे उनके अंडर जो था वो पंजाब में एक अलहदा ही उन्होंने कोई निज़ाम बना लिया था, यानी वो पावर उन्होंने हासिल कर ली थी। दीज पावर चैलेंज्ड मुगल अथॉरिटी एंड टू कंट्रोल ऑफ टेरिटरीज। ये जो पावर्स जो मैंने आपको ऊपर बताई हैं दक्कन और पंजाब में, इन्होंने मुगल हुकूमत को, मुगल अथॉरिटीज़ को चैलेंज किया और उन्होंने खित्तों पर जो है वो अपना काबू हासिल कर लिया। ठीक है, तो इम्पैक्ट इस चीज़ का क्या हुआ? मुस्लिम्स लॉस्ट पॉलिटिकल डोमिनेंस इन मैनी रीजन्स। तो जो मुसलमान थे उन्होंने बहुत सारे खित्तों में अपनी जो हुकूमत थी वो खो दी, उनसे हुकूमत चली गई। चौथा पॉइंट है ब्रिटिश एक्सपेंशन। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी केम एज ट्रेडर्स बट ग्रेजुअली बिकेम रूलर्स। तो जो बरतानिया की ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो बरसगीर में एज ए ताजर आए थे, ठीक है, तजारत करने के लिए आए थे, लेकिन उन्होंने बहुत सारे साजिशों और जंगों के ज़रिए वहाँ के हुक्मरान बन गए, ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता करके। दे यूज डिप्लोमेसी वार्स एंड कॉन्स्पिरेसीज टू एक्सपैंड पावर। उन्होंने अपनी पावर को बढ़ाने के लिए डिप्लोमेसी का सहारा लिया, जंगों का और साजिशों का सहारा लेकर अपनी पावर को बढ़ा लिया। डिवाइड एंड रूल पॉलिसी क्रिएटेड डिवीजन्स अमंग लोकल्स। तो जो वहाँ के लोकल लोग थे उन्होंने वहाँ पे डिवाइड एंड रूल लगा दिया, ठीक है, लोगों को तकसीम करने का। जो लोग मुतहद थे उनके जो मुतहद पन था वो ख़त्म करके उन्होंने डिवाइड एंड रूल यानी कि लोगों को डिवाइड कर दिया। तो इम्पोर्टेंट विक्ट्रीज, बैटल ऑफ प्लासी 1757 में हुई थी, कंट्रोल ओवर बंगाल। तो जंग प्लासी को लड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल पर अपना कंट्रोल हासिल कर लिया। फिर जंग बक्सर को 1764 में लड़कर उन्होंने पॉलिटिकल अथॉरिटी, जो सियासी अथॉरिटी थी, वो भी उनकी जो है वो मजबूत हो गई थी। अब इसका इम्पैक्ट क्या पड़ा? असर ये हुआ कि ब्रिटिश बिकेम द डोमिनेट पावर इन इंडिया। तो जो बरतानिया के लोग थे उन्होंने बरसगीर में अपनी पावर को जो है वो गालब कर लिया, यानी कि उनकी पावर बहुत ज़्यादा बढ़ गई बरसगीर में। नेक्स्ट, इकोनॉमिक डिक्लाइन। हैवी लैंड टैक्सेस वर इम्पोज्ड ऑन फार्मर्स। तो जो किसान थे, फिर बरतानिया के लोगों ने किसानों पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिए ज़मीनों पर। ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज लाइक टेक्सटाइल्स डिक्लाइन ड्यू टू ब्रिटिश इंपोर्ट्स। तो जो ब्रिटिश लोग थे उन्होंने इंपोर्ट स्टार्ट कर दी, यानी कि चीज़ों की बरामदात, यानी कि बरसगीर से जो चीज़ें थी वो अपने मुल्कों में बरतानिया में शिफ्ट करना, इंपोर्ट करना स्टार्ट कर दी, जिसकी वजह से जो रवायती इंडस्ट्रियाँ थी, जिस तरह के टेक्सटाइल की इंडस्ट्री, स्टील इंडस्ट्री, ये सारी जो थी वो जवाल का शिकार हो गई। वेल्थ वाज ड्रेन टू ब्रिटेन। तो जो दौलत थी वो सारी बरतानिया की तरफ उन्होंने शिफ्ट कर दी। मैनी आर्टिसियंस बिकेम अनएम्प्लॉयड। तो बहुत सारे जो इंडियन थे, सब कॉन्टिनेंट के लोग थे, बरसगीर के लोग थे, वो बेरोज़गार हो गए। इस चीज़ का असर ये हुआ कि मुस्लिम्स हु वर मोस्टली इन्वॉल्व इन एडमिनिस्ट्रेशन एंड क्राफ्ट बिकेम पुअर। जो मुसलमान थे वो बहुत ज़्यादा इंतज़ामी चीज़ों में जो इन्वॉल्व थे और दस्तकारी वगैरह यानी कि फैक्ट्रियों वगैरह में जो काम करते थे मुसलमान, वो गरीब हो गए क्योंकि उनकी जो जॉब्स थी वो उन्होंने छीन ली थी। नेक्स्ट हमारे पास है एजुकेशनल बैकवर्डनेस। मुस्लिम्स फोकस्ड ओनली रिलीजियस एजुकेशन मदरसा सिस्टम। तो जो मुसलमान थे बरसगीर के उन्होंने सिर्फ जो मदरसे की तालीम थी, मजहबी तालीम थी, उसी पर उन्होंने फोकस किया ज़्यादातर। दे अवॉइडेड इंग्लिश एजुकेशन इंट्रोड्यूस्ड बाय द ब्रिटिश। तो जो बरतानिया के लोगों ने इंग्लिश को मुतारफ़ करवाया था वो उससे बहुत ज़्यादा परहेज़ करते थे, उसको सीखने से बहुत ज़्यादा नफ़रत करते थे। हिंदूज अडॉप्टेड मॉडर्न एजुकेशन एंड गॉट गवर्नमेंट जॉब्स। तो जो हिंदू थे वो बहुत तेज़ थे, उन्होंने काफ़ी जल्दी से जो मॉडर्न एजुकेशन थी, जदीद तालीम जो थी, वो उन्होंने इंग्लिश भी सीख ली, जदीद तालीम भी सीख ली और उन्होंने जो है वो गवर्नमेंट की सरकारी नौकरियां उन्हें आसानी से मिल गई। अब इस चीज़ का असर ये हुआ कि मुस्लिम्स वर लेफ्ट बिहाइंड इन एडमिनिस्ट्रेशन, एजुकेशन एंड इकानमी। तो जो मुसलमान थे वो इंतज़ामी कामों में, तालीम में और माशी तौर पर बहुत ही पीछे रह गए।
नेक्स्ट हमारे पास है रिलीजियस एंड सोशल फैक्टर्स। मुस्लिम्स सोसाइटी बिकेम डिवाइडेड इनटू सेक्ट्स। तो जो मुसलमान थे वो उन्होंने फ़िरक़ों में तकसीम होना स्टार्ट कर दिया। लैक ऑफ यूनिटी एंड कोऑपरेशन, जिसकी वजह से उनमें जो थी इत्तेहाद और तावन का जो एलिमेंट था वो बहुत कम हो गया था। मॉरल डिक्लाइन एंड लग्जरी लविंग लाइफस्टाइल ऑफ रूलर्स, इखलाकी जवाल उनमें आ गया था, और जो हुक्मरान थे वो जो शहाना लाइफस्टाइल, शहाना तर्ज ज़िंदगी को पसंद करना स्टार्ट कर दिया था। डिक्रीज़ इन स्पिरिट ऑफ जिहाद एंड रिफॉर्म, तो इनमें जो जिहाद करने की रूह थी और जो तब्दीली की रूह थी वो बहुत ज़्यादा कम हो गई थी। इस चीज़ का इम्पैक्ट क्या हुआ? इम्पैक्ट ये हुआ कि सोशल वीकनेस कंट्रीब्यूटेड टू पॉलिटिकल डाउनफॉल। तो जो सोशल वीकनेस थी, ठीक है, जिसकी वजह से लोग मुत्तहद नहीं थे आपस में, फ़िरक़ों में बट गए थे, तो जिसकी वजह से सियासी ज़वाल का शिकार हो गए। ओवरऑल रिज़ल्ट ऑफ डिक्लाइन। अब इन सारी चीज़ों की वजह से मुसलमानों का टोटली जो ओवरऑल रिज़ल्ट था वो ज़वाल की तरफ जो था वो चला गया था। एंड ऑफ मुस्लिम रूल इन इंडिया। तो मुसलमानों का जो दौर था हुकूमत का वो बरसगीर में ख़त्म हो गया। ब्रिटिश पॉलिटिकल कंट्रोल इस्टेब्लिश्ड, और बरतानिया का जो सियासी कंट्रोल था वो वकूफ़ पज़ीर हो गया, यानी कि इस्टेब्लिश हो गया। अब जो हुकूमत थी बरसगीर में वो बरतानिया के लोगों की थी, उनका कंट्रोल था। मुस्लिम्स बिकेम अ माइनॉरिटी विद वीक इकनॉमिक एंड सोशल पोजीशन। तो मुसलमान जो थे वो एक जो है माइनॉरिटी बन के, जिसको हम अक़लियत कहते हैं, जो कि थोड़ी तादाद में समझे जाते हैं, वो बन गए, अक़लियत बन गए मुसलमान, जिनकी इकनॉमिक हालत भी, माशी हालत और समाजी हालत दोनों जो थी वो कमज़ोर थी। ठीक है, वो एक अक़लियत बन के बरसगीर में मुसलमान रह गए। तो नेक्स्ट हमारे पास पार्ट 2 है, जिसमें हम जंग आज़ादी 1857 के बारे में पढ़ेंगे। इसको फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस यानी कि आज़ादी की ये पहली जंग भी इसको समझा जाता है, तो इसके बारे में हम स्टडी करेंगे। द वार ऑफ 1857 वाज द फर्स्ट लार्ज स्केल रेबेलियन अगेंस्ट ब्रिटिश रूल। तो जो 1857 की पहली जंग आज़ादी थी वो ब्रिटिश हुकूमत के ख़िलाफ़ पहली जो बगावत बहुत ज़्यादा स्केल पर, यानी बड़े स्केल पर जो थी वो बगावत समझी जाती है। यानी कि इसमें हिंदू और मुसलमान जो थे उन्होंने मिलकर अंग्रेज़ों की हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत की। इट इन्वॉल्व्ड सोल्जर्स, रूलर्स, पीजेंट्स एंड कॉमन पीपल। तो इसमें तकरीबन तमाम लोग ही थे, जिसमें सिपाही, सोल्जर, फ़ौजी भी थे, हुक्मरान भी थे, किसान भी थे, और आम आदमी भी शामिल थे। तो देखेंगे ये कितनी बड़ी जो बगावत थी ब्रिटिश रूल के ख़िलाफ़ 1857 की जंग आज़ादी की मैं बात कर रहा हूँ। मुस्लिम्स कॉल इट वार ऑफ इंडिपेंडेंस। जो मुसलमान थे उन्होंने इसको जंग आज़ादी का नाम दिया। ब्रिटिश कॉल्ड इट स्पाई म्यूटनी। और जो हमारे क्या नाम है उनका, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी या बरतानिया के लोग थे, उन्होंने इसको म्यूटनी का नाम दिया। म्यूटनी क्या कहते हैं? बगावत कोई कहते हैं, यानी कि स्पाई म्यूटनी, यानी कि फ़ौज की बगावत कह सकते हैं इसको आप। ठीक है, यानी कि उनका मानना ये था कि ये जो जंग है वो आज़ादी की जंग नहीं है, बल्कि फ़ौजियों ने मिलकर बगावत की है, आपस में मिलकर म्यूटनी की है। तो इसका पॉइंट्स हम देखते हैं। सबसे पहले इसके काजेज़ देखते हैं कि ये किस वजह से जंग आज़ादी जो थी वो लड़ी गई थी। तो पॉलिटिकल काज, सबसे पहले हम देखते हैं कि पॉलिटिकल काज यानी कि इसकी सियासी वजह क्या थी। ब्रिटिश पॉलिसी ऑफ एनेक्सेशन डॉक्ट्राइन ऑफ लैब्स अलाउड देम टू कैप्चर स्टेट विदाउट हायर्स। ठीक है, तो ब्रिटिश जो पॉलिसी थी, उनका जो निज़ाम था वो इस तरह था कि जो जानशीन थे या जो हुक्मरान थे, उनको जो था वो बताए बगैर ही वो चीज़ों पर कब्ज़ा कर रहे थे। ठीक है, जो ज़मीनों पर कब्ज़ा कर लिया, दुकानों पे, मकानों पे कब्ज़ा ब्रिटिश लोगों ने, ईस्ट इंडिया कंपनी की बात कर रहा हूँ, ठीक है, इन्होंने कब्ज़ा करना स्टार्ट कर दिया। मैनी रूलर्स लॉस देयर किंगडम अनजस्टली। तो बहुत सारे जो हुक्मरान थे वो बगैर किसी इंसाफ के उन्होंने अपने जो इलाके थे वो गंवा दिए। यानी कि जो ब्रिटिश लोग थे वो किसी भी इंसाफ के तहत तो हमला नहीं करते थे, कब्ज़ा नहीं करते थे, वो बस ठीक है जाके कब्ज़ा कर लेते थे और अपनी वहाँ पे हुकूमत बना देते थे। मुग़ल एम्पायर बहादुर शाह जफ़र वाज रिड्यूस टू अ सिम्बॉलिक रूलर। ठीक है, तो इसमें जो मुग़ल बहादुर शाह जफ़र था वो इस चीज़ की एक आपको आम मिसाल नज़र आ रही थी। ठीक है, क्योंकि वो उस पर जो था वो उन्होंने हमला करके चीज़ों को अपने कंट्रोल में ले लिया। फिर इसने भागकर बर्मा में जाकर इसने कुछ जान बचाई थी अपनी, वो हम नेक्स्ट जाके आगे पढ़ते हैं। अनाउंसमेंट टू एंड मुगल रूल क्रिएटिंग एंगर अमंग मुस्लिम्स।
تو جب انہوں نے جو برٹش لوگ تھے انہوں نے اعلان کیا کہ مغلوں کا جو دور ہے وہ ختم ہو گیا، جس کی وجہ سے مسلمانوں کے جو دل میں تھی وہ نفرت اور غصہ بھر گیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو جب ان کو پتہ چلا کہ مغلوں کا دور ختم ہو گیا ہے تو انہوں نے جو تھا وہ مسلمانوں کے دل ہی دل میں جو تھی وہ آگ اور غصے سے جو تھی وہ نفرت برٹش لوگوں کے خلاف زیادہ ہو گئی۔ اس کی چیز کا امپیکٹ کیا بنا کہ رولرز اینڈ ایلیٹس بیکیم اینیمیز آف برٹش رول۔ تو جب مغلوں اور امیر لوگوں کے جائیدادوں پر اور جو تھے چیزوں پر قبضہ کیا گیا تو اس چیز کا امپیکٹ یہ ہوا کہ وہ جو امیر لوگ تھے اور حکمران تھے انہوں نے برٹش حکومت کے خلاف جو تھی وہ بغاوت کر دی، ٹھیک ہے، وہ دشمن بن گئے ان کے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے ملٹری کازز، یعنی کہ فوجی وجوہات کیا تھی۔ انڈین سولجرز وار ٹریٹڈ انفیئرلی، تو جو انڈین جو برصغیر کے سپاہی تھے ان کو جو تھا وہ انصاف نہیں ملتا تھا، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ بے ایمانہ سلوک کیا جاتا تھا۔ لوور سیلریز دین برٹش سولجر، اور جو انگلش برٹش سولجر تھے، برٹش فوجی تھے، ان کی تنخواہیں زیادہ تھیں برصغیر کے سولجر سے، ٹھیک ہے۔ نو پرموشن ٹو ہائی رینک، اور جو انڈین سولجر تھے برصغیر کے سولجر تھے جس میں پاکستان مسلمان اور ہندو دونوں شامل تھے، ان کو کوئی ہائی رینک بھی نہیں دیے جاتے تھے فوج میں، کیونکہ جو ساری ترقیاں تھیں وہ برٹش سولجر کے لیے تھیں اور ہندو اور مسلمان جو تھے وہ نچلے طبقے پر ہی رہتے تھے۔ دے وار فورس ٹو سرو فار فرام ہوم، ٹھیک ہے۔ تو وہ کہتے تھے کہ آپ جو ہے وہ گھر سے دور جو جگہ تھی جہاں پر فوجی تعینات ہوتے تھے، جو دور دراز کے مقامات پر جو فوج تعینات ہوتی تھی وہاں پر انڈین سولجرز کو بھیج دیتے تھے، اور جو قریب کے لوگ تھے جہاں پہ ڈیوٹی آسان ہوتی تھی وہاں پہ برٹش فوج جو تھی وہ کام کرتی تھی۔ تو اس کے امیجیٹ کازز کیا تھے؟ امیجیٹ کازز یہ تھے کہ انٹروڈکشن آف نیو رائفل کارٹریج ریومرڈ ٹو کنٹین کاؤ اینڈ بگ فیٹ۔ تو اس کی ایک مین جو امیجیٹ کاز تھی جنگ کی وہ یہ تھی کہ ایک افواہ پھیل گئی کہ جو رائفل میں جو بندوقوں میں جو گولیاں استعمال ہو رہی ہیں اس میں گائے اور خنزیر کی جو چربی ہے وہ استعمال کی جا رہی ہے، اور ان جو کارتوس تھے وہ ان کو چلانے کے لیے پہلے منہ کے ساتھ ان کو کھولنا پڑتا تھا، ٹھیک ہے، اس طرح کا کوئی سین ہوتا تھا۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ جو گائے ہے وہ ہندو اور مسلمانوں دونوں کے لیے جو ہے وہ مقدس ہے، اور جو خنزیر ہے وہ ہمارے اسلام میں جو ہے وہ بہت زیادہ منع ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم کبھی بھی اس کا نام لینا بھی منع ہے، ٹھیک ہے، مسلمانوں کے نزدیک۔ تو یہ جو چیزیں تھیں یہ اس وجہ سے جو یہ امیجیٹ کاز تھی جنگ کی۔ سولجرز ریولٹڈ اگینسٹ برٹش آفیسرز، تو جو سپاہی تھے انہوں نے برٹش آفیسر جو تھے ان کے خلاف بغاوت سٹارٹ کر دی اس وجہ سے۔ تو اکنامک کازز کیا تھے؟ اکنامک کازز یہ تھے کہ ہیوی ٹیکسز ریونڈ فارمرز۔ تو جب مغلوں کا دور ختم ہوا برٹش کا راج آیا تو انہوں نے کسانوں پر بہت زیادہ ہیوی ٹیکسز لگا دیے۔ زمیندارز لاسٹ لینڈ ڈیو ٹو نیو پالیسیز، اور جو برطانیہ کی نیو پالیسیز تھیں ان کی وجہ سے جو زمیندار لوگ تھے انہوں نے اپنی جائیدادیں کھو دی۔ لوکل انڈسٹریز کولیپس ڈیو ٹو برٹش گڈز، تو جو لوکل انڈسٹریز تھی جو مقامی انڈسٹری تھی وہ کولیپس کر گئی، تباہ ہو گئی، کیونکہ وہاں پہ اب جو چیزیں تھیں وہ برطانیہ کی چیزیں استعمال ہونے لگیں، جو لوکل چیزیں تھیں ان پر بین لگا دیا گیا، پابندی لگا دی گئی۔ تو ان امپلائمنٹ بڑھ گئی، ان امپلائمنٹ انکریزڈ، بے روزگاری بھی بڑھ گئی۔ تو اس سے کا امپیکٹ کیا ہوا؟ امپیکٹ یہ ہوا کہ کامن پیپل جوائنڈ دا ریبیلین، تو جو بغاوت تھی اس میں عام آدمی بھی شامل ہو گیا۔ جب عام آدمی بے روزگار ہوا تو اس نے سوچا کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، تو اس نے بھی اس جنگ میں اس بغاوت میں اپنی شمولیت اختیار کر لی۔ ریلیجیس کازز کیا ہیں؟ ٹھیک ہے، برٹش ٹرائی ٹو سپریڈ کرسچینٹی، تو جو برٹش لوگ تھے برطانیہ کے ایسٹ انڈیا کمپنی کے لوگ تھے وہ برصغیر میں عیسائیت کو فروغ دینا چاہتے تھے، کوشش کر رہے تھے۔ مشنریز وار ایکٹیو ان انڈیا، تو مختلف قسم کے لوگ تھے جو مشنز کی صورت میں کام کرتے تھے، ان کو یہ مشن دیا جاتا تھا کہ آپ نے لوگوں کو عیسائیت کی طرف راغب کرنا ہے، جو برصغیر کے لوگ ہیں ان کو عیسائیت کی طرف لے کے آئیں، اس طرح کی تنظیمیں کام کر رہی تھیں۔ لاز وار انٹروڈیوس دیٹ انٹرفیئرڈ ود ریلیجیس پریکٹس، ٹھیک ہے، اور اس طرح کے بہت سارے قانون متعارف کرا دیا گیا برٹش لوگوں کی طرف سے کہ جو لوگوں کی مذہبی عبادات تھیں ان میں انٹرفیئر کرنا، مداخلت کرنا سٹارٹ کر دیا۔ تو یہ چیز تو مسلمانوں اور ہندوؤں کے لیے قابل قبول نہیں تھی کہ کوئی ان کے دین کے بارے میں، کوئی ان کے مذہب کے بارے میں کوئی جو ہے وہ مداخلت کرے۔ تو اس چیز کا اثر یہ ہوا کہ پیپل فیئرڈ
لاس آف ریلیجین اینڈ آئیڈینٹی، تو لوگوں کو یہ ڈر لگ گیا کہ وہ اپنا دین بھی کھو دیں گے اور اپنی شناخت بھی کھو دیں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے سوشل کازز۔ برٹش انٹروڈیوسڈ ویسٹرن کلچر اینڈ لاز، ٹھیک ہے، جو برطانیہ کے لوگ تھے انہوں نے برصغیر میں جو یورپ کا کلچر تھا، جو مغرب کا کلچر اور قانون تھا، وہ وہاں پہ جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا دیا۔ تو ابولیشن آف پریکٹس لائک ستی ڈسٹرب ٹریڈیشنل سوسائٹی، تو بہت ساری جو ہندوؤں اور مسلمانوں کی رسومات تھی ان کو انہوں نے ختم کیا، ٹھیک ہے۔ انڈینس فیلٹ دیئر کسٹمز اینڈ ٹریڈیشن وار انڈر تھریٹ، تو جو انڈیا کے لوگ تھے، برصغیر کے لوگ تھے، انہوں نے یہ سوچا کہ ان کے رواج اور رسومات جو ہیں وہ خطرے میں ہیں۔ تو اس چیز کا امپیکٹ کیا ہوا؟ جنرل ڈسسیٹسفیکشن امنگ ماسز، تو لوگ جو تھے وہ بہت زیادہ تعداد میں جو تھے وہ مایوس ہو گئے۔ اب ہم مین ایونٹس آف وار، اس جنگ کے کچھ ہم جو ہے وہ پڑھتے ہیں کہ کیا کیا اس میں جو ہے وہ زیادہ تر کیا چیزیں ہوئیں۔ ریوولٹ بگین ان میرٹھ، تو جو بغاوت تھی وہ میرٹھ میں سٹارٹ ہوئی تھی 10 مئی 1857 کو، یہ ڈیٹ آپ نے یاد رکھنی ہے، پیپر میں آ سکتی ہے۔ سولجرز کلڈ برٹش آفیسرز اینڈ موو ٹو دہلی، جو سپائی تھے، انڈین سپائی تھے، انہوں نے برٹش آفیسرز کو قتل کیا اور دلی کی طرف بھاگ گئے۔ بہادر شاہ ظفر واز ڈکلیئرڈ امپیرر، اور انہوں نے بہادر شاہ ظفر کو اپنا حکمران جو ہے وہ تسلیم کر دیا یا اعلان کر دیا بہادر شاہ ظفر کی حکومت کا۔ میجر سینٹرز، تو جو جنگ تھی وہ کہاں کہاں پہ کہاں کہاں سے سٹارٹ ہوئی، اس کی لابی جو تھی وہ کہاں کہاں سے نکلی تھی؟ تو میجر جو سینٹر تھے وہ سب سے جو مین سینٹر تھا وہ دلی تھا، پھر دوسرے نمبر پہ کانپور تھا۔ کانپور میں جو تحریک تھی جنگ کے لیے وہ کس نے لیڈ کی تھی، یعنی کہ کس نے رہنمائی کی تھی؟ وہ نانا صاحب تھے۔ جھانسی میں رانی لکشمی بائی نے اس کی رہنمائی کی تھی۔ سینٹرل انڈیا میں تانتیا توپ جو تھا اس نے اس کی تھی رہنمائی۔ وار سپریڈ اکراس نارتھ انڈیا، تو نارتھ انڈیا پورے میں جو تھی وہ جنگ پھیل گئی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے فیلور کی کیا ریزن تھی کہ جنگ جو تھی وہ کامیاب کیوں نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، کیونکہ جو جنگ آزادی 1857 کی تھی وہ مسلمان اور ہندو ہار گئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس جنگ کے ہارنے کی وجوہات کیا تھی۔ سب سے پہلی وجہ تھی لیک آف یونٹی، یعنی لوگوں میں اتحاد ہی نہیں تھا۔ جو مسلمان تھے ان کے علیحدہ جو تھے وہ منازل تھیں، ان کی علیحدہ مقاصد تھے، اور ہندوؤں کے علیحدہ مقاصد تھے۔ جو ڈفرینٹ لوگ تھے انہوں نے اپنے اپنے جو مقاصد تھے ان کے لیے لڑائی لڑی، ٹھیک ہے، یعنی کہ پوری کوئی قوم کے لیے لڑائی نہیں لڑی گئی تھی، ہر جو گروپ تھا اس نے اپنے فائدے کے لیے لڑائی لڑی۔ پور لیڈرشپ، نو سینٹرل لیڈر ٹو گائیڈ دا موومنٹ، تو جنگ کو گائیڈ کرنے کے لیے، جنگ کو آگے بڑھانے کے لیے کوئی بھی مرکزی جو رہنما تھا وہ نہیں تھا۔ لیک آف کوآرڈینیشن امنگ ریبلز، تو لوگوں کے درمیان جنہوں نے جنگ لڑی ان کے درمیان کوآرڈینیشن بھی بہت کم تھا۔ ویک ریسورسز، ریبلز ہیڈ آؤٹ ڈیٹڈ ویپن، تو جو ان کے پاس ریسورسز تھے وہ بہت ویک تھے، ٹھیک ہے، یعنی کہ جو باغی لوگ تھے ان کے پاس جو ہتھیار تھے وہ بہت ہی پرانے تھے۔ برٹش ہیڈ ماڈرن آرمی اینڈ ٹیکنالوجی، اور جو برطانیہ کے لوگ تھے ان کے پاس جو تھی وہ ماڈرن آرمی، جدید آرمی اور جدید ٹیکنالوجی تھی۔ لمیٹڈ ایریا، ریوولٹ واز موسٹلی لمیٹڈ ٹو ناردرن ایریا، اور جو باغی لوگ تھے ان کا تعلق زیادہ تر ناردرن انڈیا سے تھا۔ ساؤدرن انڈیا ریمینڈ کوائٹ، اور جو ساؤدرن پارٹ تھا انڈیا کا وہ خاموش رہا، اس نے جنگ میں حصہ ہی نہیں لیا۔ سپورٹ ٹو برٹش، سم رولرز اینڈ گروپ سپورٹڈ برٹش، تو مسلمانوں اور انڈیوں میں ہی کچھ لوگ ایسے تھے، کچھ حکمران ایسے تھے جو ایسے گروپ تھے جو برٹش کو سپورٹ کرتے تھے۔ برٹش ریسیوڈ ہیلپ ان کنٹرولنگ ریبیلین، تو جن کی وجہ سے جو برٹش حکومت تھی انہوں نے باغیوں پر کنٹرول حاصل کر لیا انہی حکمرانوں اور گروپوں کی وجہ سے۔ ریزلٹس آف وار، اب ہم رزلٹ کا جو نتیجہ آیا تھا، جنگ کا جو نتیجہ تھا اس کو دیکھتے ہیں کہ کیا جنگ کا نتیجہ بنا تھا۔ سب سے پہلے اینڈ آف مغل امپائر، تو سب سے پہلے تو مغل جو حکومت کا دور تھا وہ ختم ہو گیا۔ بہادر شاہ ظفر جو تھا وہ رنگون یا برما بھی جس کو بولتے ہیں اس کی طرف بھاگ کر اس نے وہاں پہ پناہ لی، پھر وہ بعد میں وہیں پہ فوت ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اینڈ آف کمپنی رول، برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی ابالشڈ ان 1858، تو 1858 میں جو تھا وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کا خاتمہ ہوا، یہ آپ کو ایم سی کیوز میں آ سکتا ہے۔ برٹش کراؤن ٹک ڈائریکٹ کنٹرول،
تو جو برٹش راج تھا، جو برطانیہ میں حکومت تھی پہلے سے، جو برطانیہ میں حکومت تھی، پھر اس نے ڈائریکٹ کنٹرول لے لیا بر صغیر کی حکومت کا. بگننگ آف برٹش راج، انڈیا کیم انڈر ڈائریکٹ برٹش گورنمنٹ. تو انڈیا جو بر صغیر تھا وہ ڈائریکٹلی جو تھا برٹش گورنمنٹ کے انڈر آ گیا. مسلم سفرڈ دا موسٹ، مسلمز وار بلیمڈ فار ریوولٹ. اور آپ یاد رکھیں کہ جو ہندو تھے وہ بہت ہی شاطر قوم تھی، انہوں نے سارے کا سارا ملبہ جو تھا وہ مسلمانوں پہ ڈال دیا، اور انگریزوں نے مسلمانوں سے چن چن کر بدلے لیے، اور جو مسلمان تھے انہی کو باغی قرار دیا، مسلمانوں سے جابز بھی چھین لی، زمینیں بھی لے لیں، اور ان کا اثر و رسوخ بھی ختم ہو گیا. نیکسٹ ہمارے پاس ہے رائز آف پولیٹیکل اویئرنیس. تو پیپل ریئلائز دا نیڈ فار یونٹی. تو اس کے جنگ کے خاتمے کے بعد لوگوں کو پتہ چلا کہ ہمیں آپس میں متحد ہونے کی ضرورت ہے، یعنی کہ اتحاد جو ہے وہ بہت ضروری ہے. لیٹر موومنٹس فار انڈیپینڈنس اسٹارٹڈ. تو جنگ کے بعد آزادی کے لیے دوسری تحریکیں جو بعد میں سٹارٹ ہوئیں وہ سٹارٹ ہونا شروع ہو گئیں، ٹھیک ہے، تاکہ جو ہے وہ آزادی کے لیے جو تحریکیں بعد میں سٹارٹ ہوئیں وہ سٹارٹ ہو گئیں. تو یہ تھا اسٹوڈنٹس ہمارا آج کا لیکچر. امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. تو آپ کو کوئی بھی مسئلہ پریشانی ہو آپ کومنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. 5 میتھمیٹکس کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں میں ضرور شیئر کریں. بہت شکریہ اسٹوڈنٹس. اللہ حافظ.